बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेड क्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राना शमीम, अंसार अब्बासी और दीगर के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए और फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए जो आज समाअत थी 7 जनवरी को, उसमें मीर शकील रहमान की तरफ से, राना शमीम की तरफ से 3 ऐसी चालें चली गईं कि ये समाअत तकरीबन 13 दिन आगे चली गई। ये 3 चालें कौन सी थीं और इसका क्या इम्पेक्ट पड़ेगा, इसके ऊपर बात करेंगे। और अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने 2 अहम बातें, 2 इंकशाफात भी किए आज की इस समाअत के दौरान, उनके ऊपर बात करेंगे। 3 चालें हैं और 2 इंकशाफात है, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले जो आज जब ये कार्रवाई शुरू हुई और मीर शकील रहमान का पूछा गया तो बताया गया कि जी मीर शकील रहमान साहब की फैमिली में कोरोना केसेस पॉजिटिव आए हैं, जिसकी वजह से वो नहीं आ सके। लिहाजा मीर शकील की वहाँ गैर मौजूदगी ही जो फ़र्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई है उसको मौखर करने का पहला बुनियादी वजह जो थी वो ये बनी। उसके अलावा एक और चीज़ आपने नोट की है कि रीमा उमर जो रिपोर्ट कार्ड में बैठती हैं और जिनको नून लीग का स्पोक्स पर्सन कहा जा सकता है, जी हाँ, वो जो ऑडियो चल रही है जिसमें परवेज़ रशीद इस बात पर परेशान है कि कोई रिपोर्ट कार्ड में, जिसे वो स्कोर कार्ड कह रहे हैं, उसमें नून लीग का स्पोक्स पर्सन कोई नहीं है। तो ये रीमा उमर को फिर बाद में बिठाया गया था। उस वॉइस क्लिप जो वो हमने सुना है, उस डिस्कशन के बाद फिर रीमा उमर को, महमद सरफराज को और दूसरे लोगों को बिठाया गया था। लिहाजा ये जब रीमा उमर को अदालती मुआवन मुकर्रर किया गया, आज जब ये आई रोस्टम पर, डाइस पर, और इन्होंने अपना ताउन करना, जिसे जो इनकी ड्यूटी थी कि ये अदालत के साथ ताउन करें इस केस को समझने के लिए और इसका फ़ैसला करने के लिए, लेकिन जब वो आई तो उन्होंने अंसार अब्बासी को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, डिफेंड करना शुरू कर दिया, और साथ ही साथ उन्होंने एक फुलझड़ी भी छोड़ दी, और वो ये थी कि जनाब शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी जो साबिक जज थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिनको टर्मिनेट किया गया था सर्विस की तरफ से, उनका नाम भी उन्होंने उठा दिया और कहा कि जी उन्होंने भी बड़े इल्ज़ामात लगाए थे इदारों के ऊपर जो मीडिया पर चलते रहे। इसके ऊपर एक स्ट्रिक्ट किस्म की शटअप कॉल दी गई अतर मिन्नेल्लाह साहब की तरफ से, और उन्होंने आगे कोई भी गुफ्तगू मज़ीद उनकी सुनने से इनकार कर दिया और उनको कहा कि आप सुकून से जाकर बैठें। तो ये जो शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी का तज़किरा था, इसने भी ख़ासा डिले किया जो चीज़ें वहाँ चल रही थी। उस केस में एक डाइवर्ट करने की कोशिश की उन्होंने, एक चाल चली मीर शकील रहमान ने और उनके वजीफ़ा खोर सहाफ़ियों ने और टोकरियों ने और स्पोक्स पर्सनस ने, एक ये चाल भी थी। और तीसरी चाल जो थी वो नासिर ज़ैदी नामी एक सीनियर सहाफ़ी को वहाँ लाया गया। उन्होंने आते ही पहले तो खुशामद की अतर मिन्नेल्लाह साहब की और कहा कि आप अंधेरे में रोशनी की किरण की मानद हैं और पाकिस्तान की जुडिशरी में आपका बड़ा नाम है, आज़ादी सहाफ़त के लिए भी, आज़ादी इज़हार राय के लिए भी आपका बड़ा काम है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि अंसार अब्बासी का भी जी बड़ा काम है, अंसार अब्बासी का भी आज़ादी सहाफ़त में बड़ा ही काम है। लिहाजा जो है जब फ़र्द जुर्म आयद करें तौहीन अदालत लगाएं तो सिर्फ राना शमीम पे लगाएं, बाकियों पे ना लगाएं। अब नाज़रीन, यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट और दिलचस्प बात भी सामने आई कि राना शमीम के जो वकला थे और जो ये नासिर ज़ैदी साहब आए, इसके अलावा रीमा उमर आई, ये सारे के सारे क्या कर रहे थे, ये अंसार अब्बासी, मीर शकील को बचा रहे थे। इन सब की कोशिश थी। इवन जो अतर मिन्नेल्लाह साहब ने ख़ुद कहा राना शमीम के वकील को कि आपके आर्गूमेंट से लग रहा है कि आप तो राना शमीम को नहीं बचाना चाहते, आप अंसार अब्बासी और मीर शकील को बचाना चाहते हैं। लिहाजा ये जो नासिर ज़ैदी हैं ये भी चापलूसी, खुशामद और झूठ के ज़रिए और शीशे में उतारने के ज़रिए इन्होंने अतर मिन्नेल्लाह साहब को डाइवर्ट करने की कोशिश की, और ये जो तौहीन अदालत लगनी थी ये अब 20 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है इसकी समाअत। अब आते हैं जो अटार्नी जनरल ने इस पूरी समाअत के दौरान, आज जो 7 जनवरी की समाअत थी, इसमें 2 अहम रिमार्क्स दिए। पहला रिमार्क्स तो उन्होंने कहा कि जनाब वाला, जो राना शमीम का एफिडेविट है वो एक अहम शख्सियत को बचाने की कोशिश है। अटार्नी जनरल की तरफ से ये बयान अहमियत का हामिल है और आइंदा समाअत में इसके ऊपर भी डिस्कस होगा। और जो हो भी रहा है, जिस तरह अतर मिन्नेल्लाह साहब मुसलसल ये कह रहे हैं कि राना शमीम का एफिडेविट ज़ाहिरन ये लगता है
کہ توہین عدالت بھی ہے، لیکن وہ یہاں پر چلنے والے کیسز کو جو کہ مریم نواز اور نواز شریف کے کیسز ہیں اور کیپٹن صفدر کے کیسز ہیں ان کو انفلوئنس کرنے کی کوشش ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے آج یہ بھی کہا کہ انصار عباسی صاحب جس دن آپ نے یہ سٹوری چھاپی اس سے 2 دن بعد اسی کورٹ میں سماعت تھی شریف خاندان کی، اور انہی سے متعلق انہی کو سزا دینے کے متعلق آپ نے وہ جو ہے حلف نامہ چھاپا، بدنیتی کے ساتھ چھاپا، توہین عدالت کر کے چھاپا، اور آپ اس کو اس لیے آپ نے چھاپا کہ وہ آپ اس ججز کو انفلوئنس کر سکیں جو یہ کیس سن رہے ہیں، اور جن کا نام جسٹس عامر فاروق کا نام آپ نے لکھا کہ جب وہ 2018 میں وہ کیس سن رہے تھے تو انہوں نے جناب انفلوئنس ان کو کیا گیا اور ثاقب نثار نے ان کو کال کی، تو اطہر من اللہ صاحب نے آج بھی بڑی سختی سے کہا، انہوں نے کہا وہ تو تھے ہی نہیں اس بینچ میں، لہٰذا ایک طرف آپ نے بغیر تصدیق کے جھوٹا حلف نامہ چھاپ کر بددیانتی کی، اور دوسری طرف آپ نے ایک ایسا جج جو کہ اس بینچ کا حصہ ہی نہیں تھا اس کے کنڈکٹ کے اوپر بات کر کے آپ نے جھوٹی الزام تراشی کی، اور آپ کے الزام تراشی سے یہ لگتا ہے کہ مجھ سمیت یعنی اطہر من اللہ سمیت تمام جو ججز ہیں اس کورٹ کے وہ کانٹیکٹ کیے جا سکتے ہیں اور وہ انفلوئنس کیے جا سکتے ہیں۔ یہ کہنا تھا اطہر من اللہ صاحب نے، انہوں نے بڑا آج بار بار اسی چیز کی ریپیٹیشن تھی اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے کہ انصار عباسی آپ نے جان بوجھ کر یہ سارا کیس کیا، اور سب سے بڑی جو کوشش ہے آپ کی وہ یہ تھی کہ انفلوئنس ہو سکے عدالت۔ اب آتے ہیں دوسری جو اہم انکشاف کیا گیا اور جو اہم ریمارکس تھے، جو ایک دعویٰ بھی تھا، جو گفتگو بھی کی گئی ریما عمر کے ساتھ اٹارنی جنرل پاکستان نے۔ ریما عمر جب شوکت عزیز صدیقی کی وکیل بننے کی کوشش کر رہی تھیں، ایک طرف دیکھیں وہ سرائکی میں کہتے ہیں چور بھی نال تے چتر بھی نال، یعنی ایک آپ چوری کریں اوپر سے پھر سیانے بھی آپ بن رہے ہو، عقل مند بھی آپ بن رہے ہو، یہ بھی بڑا ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیزیں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اب انصار عباسی نے جو کیا ہے تو اس کو جا کے پروٹیکٹ کر رہے ہیں یہ سارے لوگ، انصار عباسی خود بھی، لطیف آفریدی بھی، رانا شمیم بھی اور ریما عمر بھی۔ اب ریما عمر نے جب انصار عباسی کو بچاتے بچاتے شوکت عزیز صدیقی کو بھی بچانے کی کوشش کی، اور بڑا انہوں نے اپنے آپ کو بہت بڑا کوئی قانون دان سمجھتے ہوئے عدالت کو بتایا کہ جناب یہ تھا شوکت عزیز صدیقی کا کیس اور اس طرح، تو ان کو کہا گیا کہ سیاسی بات نہ کریں، جا کے اپنی سیٹ پہ بیٹھیں، اور ان کو کہا گیا کہ رستم چھوڑیں۔ اس کے اوپر پھر اٹارنی جنرل پاکستان نے خالد جاوید خان صاحب نے ریما عمر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے کیس کو سمجھنے کا تو جب اگلی پیشی ہو تو آپ آئیے گا، میں آپ کو اچھی طرح سمجھاؤں گا بھی صحیح، اور آپ کو پتہ بھی لگے گا کہ شوکت عزیز صدیقی کا جو کیس ہے اس کا دھڑم تختہ اور اسے تباہ میں کس طرح کرتا ہوں، اور اس کیس کو جو ہے وہ میں ختم کس طرح کرتا ہوں۔ تو یہ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے جو 2 چیزیں کہی ہیں، ایک تو یہ کہ رانا شمیم کا جو ایفیڈیوٹ ہے اور انصار عباسی کی یہ سٹوری ہے دی نیوز کے اندر، یہ ایک اہم شخصیت کو بچانے کی واضح کوشش ہے، سازش ہے۔ اٹارنی جنرل پاکستان کا یہ کہنا ہے، یعنی حکومت پاکستان یہ سمجھتی ہے اور کہتی ہے، اور دوسری طرف ریما عمر کو یہ جو کہا گیا ہے کہ آپ آئیں اور آپ کو شوکت عزیز صدیقی کی اگر اتنی ہی ہمدردی ہے تو آ کے دیکھیں کہ شوکت عزیز صدیقی کا کیس کتنا اہم ہے اور کن کن گراؤنڈز کے اوپر وہ یہ کیس لڑ رہے ہیں۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔